बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबर रहमान शामी साहब। हमने आज तफसील से पाकिस्तान में कोरोना की तीसरी लहर पर बात करनी है, किस हद तक तशवीशनाक सूरत हाल होती जा रही है अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक, और हुकूमती इक़दामात, वैक्सीनेशन का अमल, इन तमाम मौज़ूआत को उठाना है मुतल्लिका हुकाम के सामने, और हमारी बहसीत अवाम जो गफलत है जिसके हम मरतकब हो रहे हैं उसकी तरफ निशानदेही करनी है। ये हमारा आज का सबसे अहम मौजू होगा। लेकिन शामी साहब, प्रोग्राम का आगाज़ मैं कर रहा हूँ वफाकी काबीना में रद्दोबदल के मामलात से। कुछ देर पहले ही इत्तला मिली कि हमाद अज़हर साहब को वज़ारत ख़ज़ाना सौंपी जा रही है। हफीज़ शेख साहब को कहा गया है कि वो मुस्ताफ़ी हो जाएँ। इसके अलावा भी 3 या 4 पोर्टफोलियोज़ तब्दील हो सकते हैं। नाज़रीन को याद दिलाते चलें कि इसी प्रोग्राम में हमने सेनेट के इंतखाबात के हंगाम ये ज़िक्र किया था कि इत्तलात हैं कि सेनेट का मामला जब तय पा जाएगा तो उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म एक बार फिर अपनी कैबिनेट में तब्दीलियाँ कर सकते हैं। तो यहाँ से सर मैं अगर आगाज़ करूँ, और ब्यूरो चीफ दुनिया टीवी खबर घुमन साहब इस्लामाबाद से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ताज़ा खबरें लेके आए, ज़रा पूछना लें क्योंकि अवामी दिलचस्पी का मामला कि अब फ़लाँ वज़ारत किसके पास होगी, पूछ लें, फ़लाँ वज़ारत किसके पास होगी, कपड़े बदले जा रहे हैं, यूँ कह लें। चलिए जी घुमन साहब, हमाद अज़हर साहब होंगे वज़ीर ख़ज़ाना। शेख साहब को फिर कह दिया गया कि आप मुस्ताफ़ी हो जाएँ? जी बिल्कुल, शेख साहब से इस्तीफा दिया गया है। और इसमें जो दिलचस्प चीज़ ये है कि कुछ लोगों का ख्याल ये था कि शायद उनको किसी और सीट से, किसी और सूबे से सेनेटर इलेक्ट करवाया जाए, लेकिन हमारी बात के मुताबिक प्रोग्राम प्राइम मिनिस्टर के लोग हैं वो यही कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर ओवरऑल जिस तरह महंगाई चल रही है और इकोनॉमिक जो सूरत हाल है हमारी, उसको सामने फैसला यही किया गया है कि जो है शेख साहब को खुदाफिज कहा जाए और जो है फिर अजहर साहब को, हमाद अजहर साहब को एट द टाइम भी उनको एडिशनल चार्ज दिया जा रहा है। जो और बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें चल रही हैं इस्लामाबाद के अंदर, जब से प्राइम मिनिस्टर साहब करंटीना हुए हैं, आपको याद है कि जब से प्राइम मिनिस्टर बने हैं उन्होंने कोई छुट्टी वुट्टी नहीं की, तो काफी जो काबीना के अरकान है वो परेशान है, वो एक दूसरे से पूछ रहे हैं। तो मैं तो शेख रशीद साहब भी आगे पीछे पूछ रहे हैं कि क्या मेरी वजारत और कहीं आगे पीछे हो रही। आज भी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिक्र किया था कि वजीर वजीर होता है जहाँ भी चला जाए। अच्छा, वजारत इत्तलात बारे बताए ना जनाब। शिबली फराज साहब को पेट्रोलियम मिल रही है शायद। शिबली फराज साहब, आपको याद होगा कि बहसीत सेनेटर एज अपोजिशन में उन्होंने एक बड़ी डिटेल रिपोर्ट की थी इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर, ओवरऑल नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर, तो शुरू से उनकी ख्वाहिश रही है तो उनको वहाँ भिजवा दिया जाए। नदीम बाबर साहब के जाने के बाद वो जगह खाली है तो अभी जो रेलवे में पार्लिमानी फैक्ट्री है, इस्लाफ में आने का उनका चांस बन रहा है, और इस बात का ये भी खबरें आ रही है कि उसका जो एडवर्टाइजमेंट सेक्शन है उसको साइड पे कर लिया जाए और बाकी जो सारी की सारी हुकूमती आपने तर्जुमानी करनी होती है उसको अलहदा रखा जाए और उसके लिए 2 लोगों को लाया जाए। फवाद चौधरी साहब आजकल आपने देखा होगा तो उनके पास एक डिफेक्टिव चार्ज है, वो बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस वही करते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर के करीब कुछ लोग हैं वो कह रहे हैं कि शायद फवाद चौधरी साहब को दोबारा कहा जाए। फवाद चौधरी साहब लेकिन खुद तो हमें जब उनसे बात होती है वो कहते हैं कि जी मैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर बड़ा खुश हूँ। ये बात ठीक है। अच्छा, मजीद कोई वजारतों में तब्दील हो रही, मजीद गुमन साहब इन 3-4 शोबाजात के अलावा भी कोई खबर है या यही फिलहाल 3-4 तब्दीलियाँ जिनकी तवक्को की जा रही है या फैसला कर लिया गया है? इस्लामाबाद के अंदर जो खरीद है, जो प्राइम मिनिस्टर साहब पिछले जितने दिन से वो बनी खाला के अंदर वहाँ पे मौजूद हैं, वो काफी ज्यादा इंट्रोस्पेक्शन कर रहे हैं क्योंकि हुकूमत के ऊपर काफी ज्यादा दबाव बढ़ गया है। एक तरफ तो लोग कह रहे हैं कि पीटीएम खत्म होगी, तो पीटीएम के अंदर जो भी इस्लाफात हैं हुए हैं, लेकिन उसका जो डायरेक्ट प्रेशर है हुकूमत के ऊपर आ रहा है क्योंकि आप सारी लग रही मीडिया की ओवरऑल परफॉर्मेंस के ऊपर। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब गुमन साहब। तो फवाद चौधरी साहब तो सर जहाँ तक हम मेरी भी उनसे कभी गुफ्तगू हो या कभी मुलाकात हो तो वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बड़े खुश हैं। नहीं, जो ज़ीरक वजीर है वो तो हर जगह खुश रहेगा। उसने यानी ये थोड़ी कह सकता है कि मैं ना खुश हूँ, वजीर नहीं रहना उसने। हमाद साहब को अच्छी है दिल ना मलाल अच्छा है, खुशी अच्छी है, खुशी अच्छी है ए दिल ना मलाल अच्छा है, मौला जिस हाल में रखे वही हाल अच्छा है। मौला जिस हाल में रखे वही हाल अच्छा। तो जो फवाद चौधरी साहब है वो ज़हीन शख्स है, वो ये तो नहीं कह सकते कि जनाब मैं तो मारा गया लूटा गया, अपनी बेवकूफ़ी तो नहीं कर सकते इस तरह से, और फिर एक निगाहों से गिर भी नहीं सकते। तो इसलिए जहाँ भी रहेंगे, जिस मुकाम पर रहें, वो कोर्निश बजा लाते रहेंगे और खुश रहेंगे। अगर वजारत इत्तलात को 2 हिस्सों में बांटा जाता है और एक इंतजामी शोबा होगा और एक हुकूमती इश्तहारात को अलग कर दिया जाए
और दूसरे मामलात को अलग कर दिया जाए। तो दांत तो उसके निकाल के अगर जिसके पास इश्तहारात होंगे ना उसको दे दिए जाएंगे। उसके पास उसका तो कुछ ना कुछ असर और रसूख होगा, और कोई दांत होंगे और उसके। जो सिर्फ तर्जुमानी करेगा तो जो पोपले मुंह से बेचारा वो क्या करेगा? ये बहुत यानी ऐसे वो पेचीदगी आ जाएगी। प्राइमरी हेल्थ केयर और सेकेंडरी हेल्थ केयर, टर्शरी हेल्थ केयर, इसी तरह वजारत तालीम में प्राइमरी एजुकेशन, हायर एजुकेशन, सेकेंडरी एजुकेशन, पता नहीं क्या क्या। यानी ये तो अभी तो ये जो इस दिल के टुकड़े क्या हुए, 1000 हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहाँ गिरा। तो देखें अब जो खान साहब क्योंकि एक खिलवत में रहे हैं ना, तो बहुत गौर किया उन्होंने। तो उन्होंने यानी गोया एक समझे तबलीगी जमात वाले चिल्ला काटते हैं ना, तो इसलिए चिल्ला काट लिया उन्होंने, या समझे एतकाफ में बैठे, करंटीना जिसे हम कहते हैं जी। तो और गौर और फिक्र में बैठ के गौर खौस का मौका मिला होगा और सर बेगरेबान रहे होंगे और फिर तब्दीलियां आप करेंगे। देखिए जो पार्लिमानी निज़ाम में हुकूमत है उसमें तो फैसले काबीना करती है ना, चले कोई भी फैसला होता है उसकी जिम्मेदारी सारे वजीरों पे होती है, और कोई भी पॉलिसी होती है ना, जब पॉलिसी सब मिलके तय करते हैं और सब उसको फिर कबूल करते हैं जी। ठीक, अब ये बेचारा जब किसी का कोई मसला जो है वो खराब होता है किसी शोबे में, तो जो बिजली है उसके वजीर पे गिर जाती है बिजली। चलें अब मौजू पे आ जाते हैं सर। हमें आज ज्वाइन किया सूबाई वज़ीर सेहत मोहतरमा डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा ने, पंजाब की वज़ीर सेहत हैं। डॉक्टर साहब आपको खुशामदीद कहते हैं। आपके पास आने से पहले ज़रा नाज़रीन की इत्तला के लिए, शाम साहब पाकिस्तान भर में मुसलसल चौथे रोज़ 4000 से ज़ायद कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए हैं इस तीसरी वेव में, और अगर हम 4 रोज़ों का डेटा कलेक्ट करें तो 18,200 से ज़ायद मजमूई तौर पर केसेस सिर्फ 4 रोज़ में रिपोर्ट हुए। 24 घंटों में जो कोरोना केसेस के मुस्बत आने की शरह वो 11% से ज़ायद रही है, ये शरह 14% तक भी पहुंची, और सिर्फ लाहौर में मुस्बत केसेस की शरह 21% से ज़ायद रही है। परवेज़ इलाही साहब एक शादी की तकरीब में भी मौजूद थे, वहाँ उन्होंने मीडिया से बात की, तो वहाँ उनका कोरोना से निमटने के लिए बातें कम और वैक्सीन का बंदोबस्त ज़्यादा करें। इसके साथ साथ जो तेज़ से फैलता कोरोना है, पंजाब सरकार ने आज मौसर लॉकडाउन का फ़ैसला किया, इफ़ेक्टिव लॉकडाउन की टर्म आज मुतारिफ़ करवाई गई है। उसकी डिटेल अब ख़बरों में देख रहे हैं। 1 अप्रैल से शादी तकरीबात पर पाबंदी होगी, पार्क्स बंद होंगे, 6 बजे दुकानें बंद हो जाएंगी, 2 दिन छुट्टी रहेगी। तो ये हैं वो फैसले जो आज पंजाब सरकार ने असल में तो जो वैक्सीन की जो फराहमी है ना, उसमें मैं समझता हूँ बड़ी कोताही हुई है, और हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए थी चीन के साथ, रूस के साथ, इंडिया के साथ मामला करने की, और अगर सिर्फ चीन के साथ ही मामला करते तो बड़ी मिकदार में वैक्सीन वहाँ से हासिल कर सकते थे। कुछ डेटा हमारे उनके ताल्लुकात कुछ डेटा ये पाकिस्तान में जो ताज़ा डेटा था वो 0.17% तक वैक्सीनेशन हुई, नेपाल में 5.49% आबादी को, श्रीलंका में 3.9%। देखे ना आबादी जो है उसका 3% जो है उससे जायद हिस्सा इंडिया में उसको वैक्सीनेट कर दिया जी। बांग्लादेश में भी 3% जी। पाकिस्तान में ये 0 पॉइंट समथिंग है। तुर्की में 15 मिलियन 1% से भी कम है। तुर्की में 15 मिलियन से ज़्यादा अफराद को हो चुका। चिली जिसका शुमार निस्बतन गरीब ममालिक में होता है, लैटिन अमेरिका में, चिली में जो मोहलत मिली थी हमें, इसमें जितना मुमकिन था उतना वैक्सीनेट कर देते हम, जो नहीं कर सके। और अब उसमें फिर आप देखिए 2 डोजेज दी जाती हैं, 2 खुराकों में 21 दिन का गैप होता है, चले फिर उसके बाद इंतजार करना पड़ता है। ये वैक्सीन ऐसे नहीं है कि फौरन आपने सुई जो थी वो लगाई बाजू पे और आप असर करना शुरू कर, उसका वक्त लगता है, एक महीना इंतजार करना। मेरा ख्याल है फिर वैक्सीन के मौजू से ही शुरू कर लेते हैं गुफ्तगू। डॉक्टर साहब वैक्सीन के मामले पर इजहार ख्याल किया, शामी साहब ने भी कुछ डेटा भी मैंने शेयर किया है। क्यों सुस्तरवी का सामना है हमें वैक्सीनेशन के अमल में, और जो प्राइवेट वैक्सीन आई थी उसका भी कोई रेट तय नहीं हो पाया, वो मिल जाती तो साहिब सरवत लोग उसे शायद खैरात में बांट देते। वो तो थोड़े थे ना जी, वो तो थोड़ी है। तो ये इस बारे में ताज़ा अपडेट्स हमें फराहम कीजिए कि क्या प्लान है अब गवर्नमेंट का और क्या करने जा रहे हैं। देखिए मेरा ख्याल है जामी साहब और शामी साहब दोनों को मैं ये बताती चली जाऊँ, हमारी तरफ से देखिए बिल्कुल कोई सुस्तरफी नहीं है। जिस दिन अनाउंस हुआ 10 मार्च को, आपको पता है कि एक सिलसिला वैक्सीनेशन का शुरू हो गया। 126 सेंटर हैं हमारे पास जो इस वक्त वैक्सीनेशन पे काम हमारे से मुराद है पंजाब तक हम 1 लाख यानी पंजाब हुकूमत को जितनी वैक्सीन मिल रही है उतनी लगाने का इंतजाम वो कर दिया जी। अच्छा फरमाइए। जी बिल्कुल,
اب اس میں ہم نے 1,58,000 جو 60 سال سے زیادہ عمر کے لوگ ہیں جن کو واک ان کے لیے کہا تھا ان سب کو ویکسینیشن لگ چکی ہے. ان کی دوسری ڈوز بھی ہمارے پاس موجود ہے جو 2 اپریل کو شروع ہونی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ تمام ہیلتھ ورکرز جو ہیں تمام ہیلتھ ورکرز کو ویکسین لگ گئی ہے؟ میرا خیال ہے شامی صاحب پہلے تو میں نے عام آدمی کی بات کی کہ ہم بہت پیچھے ہیں تو میں نے کہا بتا دوں کہ جو ہمارے پاس جتنے سینئر سٹیزنز رجسٹرڈ ہیں جتنے ہمارے پاس آئے بلکہ ہم نے مزید ان کے لیے سہولت یہ پیدا کی کہ آپ مہربانی کر کے اگر آپ کا کوڈ نہیں بھی آیا آپ اپنا آئی ڈی کارڈ لے کے ہمارے پاس تشریف لے آئیں. 65 سال سے زیادہ عمر کے جتنے لوگ ہیں ان کو ہم مسلسل ویکسین لگا رہے ہیں. ہمیں اس وقت NCOC نے 23,000 روزانہ کا وہ دیا ہوا ہے. 16,000 تک ہم کل گئے تھے. انشاءاللہ اس کی تعداد ہم کل کیونکہ اتوار تھا اس سے پہلے کے دن اور ہم اس کی تعداد بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. جہاں تک ہیلتھ کیئر ورکرز کا تعلق ہے 1,24,000 کو پہلی ڈوز اور 56,000 جو ہیں ان کو دوسری ڈوز بھی مل چکی ہے. اسی طریقے سے ہسپتالوں کے اندر ہیلتھ کیئر ورکرز کے لیے علیحدہ ویکسین کا بندوبست ہے جن کو مسلسل لگایا چلا جا رہا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ کل تعداد کتنی ہے ہیلتھ ورکرز کی پنجاب میں؟ جی ہمارے پنجاب کے اندر جو رجسٹرڈ ہیلتھ ورکرز ہیں وہ 3,80,000 ہیں اور 3,80,000 کی ساری ویکسینیشن ہم نے جو فرنٹ لائن ورکرز ہیں ان کی ساری پہنچائی ہوئی ہے. ہسپتالوں کو ہم نے بار بار کہا ہے کہ آپ مہربانی کر کے اب تو بلکہ دوسری ڈوز بھی جیسے آپ کو بتایا ہے کہ اگر 56,000 کو دوسری ڈوز لگ گئی ہے تو اس کا مطلب ہم نے کوئی سست روی نہیں کی. جب ہمیں ویکسین ملی ہم نے شروع کر دی اور ان کی دوسری ڈوز بھی ہمیں تو یہ بھی معلوم ہوا ہے اور ہمارے پاس شہادت موجود ہے کہ کچھ VIPs کو قطار توڑ کر ویکسین لگائی جا رہی ہے اور ڈاکٹر شور مچا رہے ہیں کہ ہمیں ویکسین فراہم نہیں ہو رہی. میرا خیال ہے اگر کوئی ڈاکٹر بائی نیم مجھے آ کے بتا دے کہ اس کو ویکسین کی انکاری ہم نے ان کے لیے ایک علیحدہ کاؤنٹر ایکسپو سینٹر پہ بھی بنا دیا صرف اس وجہ سے کہ اگر خدا نہ خواستہ ان کو کوئی پرابلم ہو رہی ہے تو ایک ایسے سینٹر پہ آئیں جہاں مسلسل ان کے لیے ایک علیحدہ ڈیسک 1200 لوگوں نے آلریڈی اس سہولت سے مستفیض بھی ہوئے ہیں. تو اس لیے ہم نے تو بالکل ہر طریقے سے کنوینئنس اب ہم ایک اور سینٹر انشاءاللہ کل آج سے شروع ہے آپ کو کل دکھائیں گے کہ مینار پاکستان میں ایک نیا سینٹر شروع کر دیا ہے اور PKLI کے اندر ایک تیسرا سینٹر ہم بڑا بنا رہے ہیں تاکہ صرف ایکسپو سینٹر نہ لاہور کے اندر ہو. لاہور آپ کو پتہ سب سے گنجان آبادی والا ہمارا شہر ہے. سب سے زیادہ کیسز ہمارے لاہور میں آتے ہیں. سب سے زیادہ احتیاط سب سے زیادہ ویکسینیشن ہمیں ہر طریقے سے کوشش کر رہے ہیں کہ لاہور کے اندر ہم ایمرجنسی بیسس پہ لوگوں کو ویکسین لگائیں. یہاں تک جو بہت زیادہ لوگ بوڑھے ہیں یا ڈس ایبلڈ ہیں ان کو ہم نے کہا آپ اپنا نمبر ہمارے پاس دیں. پرسوں سے ہمارے پاس سنگل ڈوز کونسائنو جو آ رہی ہے ویکسین وہ سنگل ڈوز ہم انشاءاللہ ان بزرگوں کو جو گھر سے باہر نہیں نکل سکتے کسی مجبوری کے تحت ہم انشاءاللہ اس کی ایمبولنسز کا بندوبست ہو گیا ان کی ساری سروسز کا بندوبست ہم گھر جا کے بھی ان کو ویکسین لگائیں گے انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب ترجیحی بنیادوں پر یہی ویکسین جو ہے یہ ہیلتھ ورکرز کو نہیں لگا دینی چاہیے جی سنگل ڈوز جو ہے؟ جی بالکل سر آپ کو بتایا میں آپ کو یہی تو بتا رہی ہوں کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سے ہیلتھ ورکرز شکایت کر رہے ہیں. وجہ یہ ہے کہ ہم نے تو یہ ساری سہولت جو ہے ہر ہسپتال میں اتنا شور مچایا. سب سے پہلے تو ہیلتھ کیئر ورکرز کے لیے آئی. شروع میں شاید کوئی تھوڑی بہت ریلکٹنس ہوگی. اب تو کیونکہ الحمدللہ کم سے کم 2-2.5 لاکھ بندوں کو ویکسین لگ چکی ہے اب لوگوں کو تسلی بھی ہونی شروع ہو گئی ہے کہ اس کے اس طرح کے سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں. دنیا میں بھی اب جو ویکسینز کی تعریف کی جا رہی ہے وہ چائنیز ویکسین کی تعریف کی جا رہی ہے اور ہماری جو اس وقت چائنا کے ساتھ طے ہوئی ہے. ایک آخری بات جی بات پوری کر لیں جی بتائیے آپ بات پوری کر لیجئے. اچھا بات اصل میں یہ جو چائنیز کمپنیز ہیں کونسائنو اور جو سائنو فارم ہیں ان کی 1,70,00,000 ویکسین تو اگلے مہینے کی کمٹمنٹ ہے اپریل کی. 10 لاکھ ابھی بھیج رہے ہیں
اور 70 لاکھ اگلے مہینے کی کمٹمنٹ ہے بیفور اینڈ آف اپریل وہ ہمیں ویکسین دیں گے. تو انشاءاللہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری جو وہ آبادی جو سب سے زیادہ ولنریبل ہے، یعنی جو ہمارے بوڑھے لوگ ہیں جن کو کوموربڈیٹیز ہیں، ہم انشاءاللہ ان سب کو ویکسینیٹ بھی کریں گے. اور یہ فرمائیے گا کہ آکسفورڈ ایسٹرازینیکا ویکسین کا جو معاملہ تھا، جو WHO کے تعاون سے جو کوویکس کا پروگرام تھا، ڈیولپنگ نیشنز کو جو ملنی تھی وہ ہمارے یہاں ڈیلے کا شکار تھی، اس بابت بھی کوئی خبر ہے؟ وہ ملے گی ہمیں یا نہیں ملے گی؟ جی بالکل ملنی چاہیے. وجہ یہ ہے کہ اس میں ہماری طرف سے تو کوئی کوتاہی نہیں ہے، اور یہ کمٹمنٹ 80 ملکوں کے ساتھ تو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے کی بھی ہے. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے ہی سارے آرڈرز پلیس کیے. کمٹمنٹ ان کی یہ ہے کہ 20% ہماری آبادی کو انہوں نے یہ ویکسین دینی ہے. انشاءاللہ وہ بھی ملے گی. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو سلسلہ شروع ہو گیا اس میں بہت تیزی آ جانی ہے. اور یہ شامی صاحب ڈاکٹر صاحب شامی صاحب بار بار اس پلیٹ فارم پہ بار بار اس طرف توجہ مبذول کرواتے رہے کہ جہاں پر ہیلتھ لائن کے جو ورکرز ہیں فرنٹ لائن کے، وہ ضروری بات ہے، وہیں پہ وہ شعبہ جات جنہوں نے عوام میں گھلنا ملنا ہے، یا میڈیا جیسے کہ اس میں سے میڈیا ورکرز ہیں، اس کے لیے پولیس بہت اہم اس میں رول کردار ادا کرتی ہے، اور میڈیا ورکرز ان کے لیے بھی کچھ سوچیے نا کہ جو ہمارے کورسپونڈنٹس کیمرہ مین دن بھر عوام میں جاتے ہیں، بات کرتے ہیں، اور یا پولیس اہلکار جو سڑکوں پر کھڑے ہوئے ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں، وہ بھی تو فرنٹ لائن پر ہیں. ان کے لیے کوئی اہتمام کیا جائے گا؟ کب کیا جائے گا؟ جی بالکل کیا جائے گا. سب سے امپورٹنٹ تو چیزیں دیکھیں، ابھی 50 سال کی عمر ہے اباب ہم نے کہا ہے. اب اس کے اندر ہر قسم کے بہت سارے آپ کے سینئر صحافی، بہت سارے آپ کے سینئر اینکرز جو ہیں انہوں نے اپنے آپ کو ویکسین لگوائی. اب جو 50 سال سے زیادہ عمر کے ہوں گے وہ بھی انشاءاللہ ویکسین لگوائیں گے. اسی طریقے سے ساری دنیا کے اندر آپ ایج وائز پرائرٹیز کو دے رہے ہیں. میں آپ کی بات بالکل بلیو کرتی ہوں کہ ہمیں ضرور پرائرٹائز اپنے صحافی برادری کو بھی کرنا چاہیے، پولیس کو بھی کرنا چاہیے، ہماری ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ بھی ولنریبل ہے ان کو بھی کرنا چاہیے. تو میں آپ کو یہ بتاتی چلی جاؤں، یہ سلسلہ اب شروع ہو گیا ہے. اور ہماری خوش نصیبی یہ ہے کہ ہم نے اپنی ٹرائل جو تھی نا، وہ چاہے چھوٹی تھی یا بڑی تھی، ہم نے ایک چائنیز کمپنی کے ساتھ کی جس کی سنگل ڈوز ہے، اور ان لوگوں نے ہمارے ساتھ انشاءاللہ سب سے بڑی کمٹمنٹ کی ہوئی ہے. کتنی بڑی مقدار میں ڈاکٹر صاحب یہ سنگل ڈوز جو ہے وہ کتنی بڑی مقدار میں دستیاب ہوگی؟ جی سنگل ڈوز جو جی اگلے مہینے میری اطلاع کے مطابق جی کنسائنو جو ہے ابھی ہمارے پاس آج کل کے دن میں 70,000 آ رہی ہے، اور اگلے مہینے 30 لاکھ کی کمٹمنٹ ہے، 3 ملین کی کمٹمنٹ ہے، جو کہ وہ جو اپنا پروڈکشن کر رہے ہیں وہ انشاءاللہ. ایک شامی صاحب بڑی اہم چیز ہے نوٹ کرنے کے لیے، اس کو آپ اپنی خوش نصیبی سمجھ لیں یا ہماری وہ والی بات کہ جی آج سے ہم نے کبھی اس بات کی پر دھیان کیا، ہماری جوان پود ہونے کی وجہ سے جو ہمارے زیادہ ولنریبل پاپولیشن ہے اس کا ریشیو کمپیریٹیولی کم ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ خیریت رکھے، انشاءاللہ جتنی ویکسین آئے گی لگ جائے گی. لیکن ایک بات پہ ضرور کہنا چاہوں گی، آپ بتائیں کہ کتنی بڑی زیادتی ہے کہ آج سے پہلے کبھی کسی حکومت نے اس بات پہ دھیان نہیں دیا کہ ہمیں اپنی ویکسین پروڈیوس کرنی چاہیے، جبکہ انڈیا 7 والا ملک ہے وہ لارجسٹ ویکسین پروڈکشن کنٹری نکلا. ہم کوئی تھوڑی بہت جو اپنی ویکسین پروڈیوس کرتے تھے، مینوفیکچرنگ جو ہم تھوڑی بہت پروڈیوس کرتے تھے اس کے اوپر بھی ہر قسم کی پابندی لگ گئی. اب میں آپ کو ایک بات بتا دوں، انشاءاللہ اس حکومت نے پورا تہیہ کیا ہوا ہے کہ ہم اپنی ویکسین پروڈکشن پہ کام کریں گے. ہم اس پہ آلریڈی نیشنل انسٹیٹیوٹ جو ہے ہماری ہیلتھ کی مطلب فلو کی وہ کام کرنا، جس طرح کی ویکسین، نمونیا کی ویکسین، ساری وائرس کی ویکسین ہم خود تیار کہہ رہے ہیں، کوشش کریں ہم کریں. اب ذرا سر میں اب ذرا ایفیکٹیو لاک ڈاؤن پہ بھی آ جاؤں نا، وہ بھی ایک مسئلہ ہے. ڈاکٹر صاحبہ یہ تو ویکسین کی بات ہوگی، یہ جو ایفیکٹیو لاک ڈاؤن کی ٹرم آپ انٹروڈیوس آپ نے کروائی، پہلے اسمارٹ لاک ڈاؤن کی بات کرتے تھے یا ٹوٹل لاک ڈاؤن کی، مکمل لاک ڈاؤن کی، کیا فرق ہے ان تینوں لاک ڈاؤنز میں؟ اور یہ ایفیکٹیو لاک ڈاؤن کیا واقعی ایفیکٹیو ہو پائے گا، اور کن شہروں میں یہ لگے گا؟
जामी साहब हर वो इस वक्त तो आज चीफ मिनिस्टर साहब ने जिस तरह इतला दी है आप लोगों को अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हर वो शहर जो 12% इन्फेक्टिविटी रेट से ज़्यादा है उसमें बहुत सारी पाबंदियां जो हैं वो लगा दी गई हैं। हर किस्म के इज्तिमा पे पाबंदी लगा दी गई है। 1 तारीख से शादियों के सिलसिले पे पाबंदी लगा दी गई है। मार्केट्स बाद 6 बजे के बाद मुकम्मल बंद हो जाएंगी। पार्क्स वगैरह सब बंद कर दिए गए हैं। जो मैस ट्रांसपोर्ट है जैसे कि हमारी अपनी यहाँ लाहौर में अगर देखें मेट्रो है, वो क्या कहते हैं ऑरेंज ट्रेन है, जी हाँ, जो भी है वो सारी कुछ पे पाबंदी इसलिए लग रही है कि बहुत अहम है लोगों का समझना कि इस वक्त इस वबा की जो इन्फेक्टिविटी रेट है वो पुरानी वबाओं के मुकाबले में बहुत ज़्यादा है। हम अगर इसको रोक सकते हैं तो एक तरीके से रोक सकते हैं कि आप मेहरबानी करके घरों पे तशरीफ़ रखें, सवाए उन लोगों को जो अपने ज़रूरी काम या अपनी काम की वजह से उन्हें घर से बाहर निकलना पड़ता है। बच्चों के स्कूलों में छुट्टियाँ हैं, कॉलेजेस बंद कर दिए गए हैं। आप इस वक्त देखिए कि सारे पार्क्स, हर किस्म की तफरीगा, इन पे पाबंदी लगा दी, रेस्टोरेंट्स के ऊपर, शादियों के ऊपर। अब ये सारी चीज़ों की पाबंदी इंशाल्लाह हम इंश्योर करेंगे दिस विल बी एन इफेक्टिव लॉकडाउन। वजह ये है हम फिर भी मईशत का पहिया जो है उसको रोकने की नहीं कोशिश। डॉक्टर साहब मुख्तसर ये फरमाएं कि ये जो नया वेरिएंट है यूके का हो या ब्राज़ीलियन या अफ्रीकन, क्या इस वेरिएंट पर भी ये जो कंसाइनो या साइनोफार्म या वैक्सीन जो भी पाकिस्तान में अवेलेबल है ये उस पर उतनी ही इफेक्टिव है? जी इंशाल्लाह। वो वजह यह है कि बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो वायरस का एक ही है और इस वैक्सीनेशन का काम है कि वो जो उसके ऊपर नॉब्स हैं उसके ऊपर वो काम करती है ताकि वो हुक ना कर सके। तो बेसिकली उसकी फंक्शन क्योंकि एक है तो इंशाल्लाह ये वैक्सीन जो है इफेक्टिव होगी। लेकिन जामी साहब एक बात समझनी चाहिए, दिस इज़ अ रैपिडली इवॉल्विंग कंडीशन। ये नहीं है कि आज ये कंडीशन है तो कल हमारी कुछ और कंडीशन में हालात। ये एक पूरी दुनिया में ये तब्दील हो रही है मुसलसल, और अल्लाह ताला खैर रखे। हमें सबको दुआ करनी चाहिए और कोऑपरेट करना चाहिए हुकूमत के साथ कि जितनी पाबंदियां उन पे आप खुदा के वास्ते आप अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए, अपने बुज़ुर्गों का ख्याल रखिए, मास्क पहन के रखिए, हाथों को बार बार धोइए और मेहरबानी करके वैक्सीनेशन सेंटर्स पे जो पूरे पंजाब में खुले में हैं इस वक्त हमारे पास वैक्सीन मौजूद है। आप मेहरबानी करके अपने बुज़ुर्गों को, अपने बड़ों को आके वैक्सीन लगवाएं ताकि इस मूजी बीमारी से हम उनको बचा सकें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा। वैक्सीन के हवाले से तो बड़ी पुरुमीद है, पूरे तमाद है कि हमारे पास है। जितनी तेज़ रफ्तारी से होना चाहिए था, बड़े हिस्से को लगा गुजरनी चाहिए थी हमें। ये बहुत सुस्त रफ्तारी से काम। मैं वही आपसे अर्ज कर रहा था कि चिली जैसे गरीब मुल्क जो है वो अमेरिका और बरतानिया से आगे है वैक्सीनेशन के अमल में। इसलिए ये एक कोताही है और इस कोताही का अजाला होना चाहिए। वरना ये जो वेव थी हम इसका मुकाबला कर सकते थे, बिल्कुल इसको रोक सकते थे। अभी तो आप देखिए हमारे डॉक्टर सरवर चौधरी साहब, डॉक्टर अस्पताल के जो चीफ एग्जीक्यूटिव, वो भी इसकी लपेट में आ गए। और मैं तो बड़ी तशवीश हुई उनकी, बिल्कुल, क्योंकि और फिर मुझे मालूम हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह उनकी सेहत बेहतर है। बिल्कुल, वो तो लाहौर उनको भी बड़ी कंसर्न है वैक्सीनेशन के अमल। वो है जो मैं तो उनको सेंट समझता हूँ, वली अल्लाह जो हैं वाकई, यानी मसीहा हैं और लाहौर के वली हैं और हर वक्त खिदमत के लिए तैयार है, हम वक्त दस्तयाब भी हैं, हर वक्त दस्तयाब है, कहाँ भी कोई मसला हो सरापा खिदमत है। अल्लाह ताला उनको जल्द सेहतयाब करे। अभी प्रेसिडेंट पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब की भी इत्तला मिली है कि वज़ीर-ए-आज़म के बाद वो भी कोविड पॉजिटिव निकले हैं। अल्लाह ताला उनको भी जल्द सेहतयाबी दे। डॉक्टर आरिफ अलवी साहब को, डॉक्टर आरिफ अलवी साहब भी माशाल्लाह डॉक्टर है, लेकिन अब देखिए इतनी एहतियात के बावजूद फिर भी जाहिर कि जब लोगों से मिलते हैं, सरगर्मियाँ जारी रखते हैं। जब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जी मैं 1 साल भर से कहीं गया नहीं था, अब सेनेट के इलेक्शन में बेहतियाती हो गई। बात तो बेहतियाती जो है इसको, अब तो अल्लाह का ये शुक्र है। वैसे जो पहली लहर थी ना, उस वक्त जो पैनिक था वो कि हमारे जो डॉक्टर्स हैं ना उनको इससे कुछ से डील करना भी आ गया। इलाज जो है वो भी एक मौसर हो रहा है। अगर बर वक्त आप डॉक्टर के पास पहुंच जाए और तशखीस करवा लें। एक ब्रेक सर मैं ले रहा हूँ, ब्रेक के बाद वापस आते तो मजीद बात करते हैं। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन हमने सुबह पंजाब की बात की, यास्मीन राशिद साहबा के बकौल तो सब अच्छा है, हालांकि अभी एक वीडियो सोशल मीडिया पर पब्लिक हुई है, चीमा साहब की फैमिली नज़र आ रही है उसमें बज़ाहिर, और आउट ऑफ टर्न सुना है कि उनको वैक्सीन लगी है।
तारिक बशीर तारिक चीमा बशीर साहब, चीमा साहब, वो कि उनकी एक वजाहत भी आ चुकी है। सोशल मीडिया पे चल रहा है ये। हाँ। अब इसको हम फिर कुछ डॉक्टर्स ने सवाल ये उठाया एतराज़ के तौर पर कि पिछले 8 से 10 रोज से डॉक्टर्स के रजिस्ट्रेशन क्यों बंद है। ये डॉक्टर अदनान साहब हैं शरीफ मेडिकल सिटी से, उन्होंने मैसेज किया है और वो वेबसाइट डाउन है जहाँ पर रजिस्ट्रेशन की जाती है, जो यहाँ रजिस्ट्रेशन होती है डॉक्टर्स की, रिस्पॉन्ड नहीं कर रही, वो वेबसाइट भी डाउन है, शायद ओवरलोडेड है। और मुख्तलिफ दूसरे हज़रात ने भी तवज्जो दिलाई है। और अभी तो देखे परवेज़ खटक साहब के बारे में खबर आई कि वो भी पॉजिटिव आ गए हैं, और इस तरह मौलाना फजलुर रहमान साहब वो भी बीमार हैं, और मरियम जो है उनकी तबीयत भी ठीक नहीं है। अगरचे कहा गया है कि उनका टेस्ट जो है वो नेगेटिव है, लेकिन अब उनकी तबीयत ख़राब है, और ये यानी ये जो पॉजिटिव नेगेटिव ये सारा मामला चलता रहता है। लेकिन सवाल ये है कि हमारे ये जो ज़िम्मेदार हजरात हैं इन्होंने कितनी एहतियात की है। और अभी मैं देख रहा हूँ सराजुल हक साहब वो जलसे कर रहे हैं, वो जलसा कर रहे थे कल वो लियाकत बाग में, जगह जगह जलसों और के कराची प्लान में है, उनके नईमुर रहमान साहब वो भी जलसे वो कर रहे कराची के हकूक जो थे हाँ। उसके लिए रैली निकाल रहे जलसे कर रहे हैं। बिल्कुल भाई, अगर मौलाना मौदूदी जिंदा होते तो ये लोग इस तरह बेलगाम होते, इस तरह कवायद और दवाबत की धज्जियाँ उड़ा रहे होते। इनको गौर करना चाहिए। इनको मसला क्या है, कौन सी कैंपेन चला रहे हैं, चंद हफ्ते इंतजार नहीं कर सकते, करना चाहिए। क्या मैसेज दे रहे हैं। मैं सर पंजाब के बाद अब सिंध की सूरत हाल का जायज़ा लेना चाह रहा हूँ, उसके लिए हमें ज्वाइन किया जनाब कासिम सुमरू साहब ने। आप पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं बराए सेहत सूबा सिंध। सुमरू साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब सिंध में वैक्सीनेशन के अमल की ताज़ा सूरत हाल है क्या, किस हद तक हेल्थ वर्कर्स की वैक्सीनेशन हो चुकी है, बुजुर्गों की वैक्सीनेशन हो चुकी है, क्या आपको शॉर्टेज है वैक्सीनेशन की, आपका सूबा इस सिलसिले में क्या इकदाम उठा रहा है। अस्सलामुअलैकुम सर, थैंक यू वेरी मच। हमारी जो वैक्सीन जो हेल्थ वर्कर्स की जी, वो तमाम सेंटर्स या जहाँ ऑल ओवर सिंध जितने हमारे वैक्सीन सेंटर्स हैं उनमें तमाम की जितनी वैक्सीन जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं उनकी हमने जो प्राइवेट में भी थे और जो हमारे लेबॉर्ट्री असिस्टेंट थे और प्लस हमारे डॉक्टर्स एंड पैरामेडिक्स जो हमारे फ्रंट लाइन पे थे, उन तमाम की वैक्सीन हो चुकी है। और इनकी कितनी तादाद है सर? 1,71,171। इनको दो खुराकें मिल चुकी हैं इनको सर? मेजॉरिटी ऑफ देम के जो है वो पहली डोजेस हो चुकी हैं और तकरीबन इसका आप 60% के करीब जो है वो सेकंड डोजेस भी आ चुके हैं उनके। तो आप क्या, मैं अगर इसी रफ्तार से आप चलते रहेंगे तो कितने साल में वैक्सीनेट कर देंगे लोगों को? सर देखिए, वैक्सीन का हमारी कैपेसिटी इस वक्त भी जो है वो हम 1 लाख वैक्सीन तक भी रोजाना अगर हम जाएं तो वी कैन डू इट, प्रोवाइडेड कि हमारे पास वैक्सीन अवेलेबल हो। सर तो अवेलेबल है? सर अवेलेबल देखें, इस वक्त जो हमारे पास प्रॉब्लम आ रही है वो ये आ रही है कि वैक्सीन जो है वो हमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से सबको मिल रही है, तो उसमें जितना हमारा शेयर जो आ रहा है हम उस शेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से ही जो है वो लोगों को वैक्सीन कर रहे हैं। आपके यहाँ सूबे में कौन से शहर हैं जहाँ पर ये परसेंटेज पॉजिटिविटी की 8% से ये 12% से ऊपर गई है, और आपने भी क्या कोई स्मार्ट लॉकडाउन या इफेक्टिव लॉकडाउन के डिसीजन लिए है सर सूबे में, जैसे पंजाब ने आज किए हैं? बिल्कुल सर, हमारे पास सिर्फ कराची ही ऐसा में जो हमारा सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट है और कराची में जो हमारा ईस्ट डिस्ट्रिक्ट है और हमारा कोरंगी, जो ये 2-3 डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं कि जहाँ पर हमारे पास जो स्लम्स हैं, कुछ थिकली पॉपुलेटेड जोन्स हैं, तो वहाँ पर थोड़ी पॉजिटिविटी रेट हमारा ज्यादा है। लेकिन ओवरऑल अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बाकी जो हमारे सिंध के बाकी जो बड़े शहर हैं, हैदराबाद और कराची, हैदराबाद में भी हमारा परसेंटेज क्लोज टू 6% के करीब है। बाकी जितना सब सिंध है वो काफी हद तक महफूज है। लेकिन मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता जाऊँ आपके तवसत जी, फरमाइए। ये एक जो हमारे पास जो सर लहर आई है उसमें हमारा एक NCOC में डिसीजन हुआ था कि जितने भी हमारे पास ज़ाहिर सर वायरस उड़ के नहीं आया, वायरस अपने साथ कोई कैरी करके आया है, तो हमारा उस वक्त भी डिसीजन हुआ था कि जी आपकी जितनी यूके से फ्लाइट आएंगी या यूके से जितने पैसेंजर आएंगे वाया इंटरनेशनल दूसरी फ्लाइट के थ्रू भी आए, उनका आपको
جو ہے وہ کوارنٹین اس کو کروانا لازمن ہے، کیونکہ اس وائرس یہ جو UK ویریئنٹ ہے. تو کیا آپ کے ہاں کوارنٹین ہو رہے ہیں وہ ٹریولرز جو باہر سے آ رہے ہیں؟ بالکل سر، ہم نے اس پہ بڑی سختی سے عمل کیا تھا کہ جی آپ اس کو گھروں میں آئسولیٹ کریں. آپ ان کو جو ہے وہ جب تک یہ نہیں کریں گے سر، دیکھیں یہ اس کی وجہ سب سے بڑی ہے کہ آپ کے پاس کشمیر میں اور آپ کے سینٹرل پنجاب میں جو فلائٹس آئی ہیں ان لوگوں کے وہ ان کو آپ آزاد چھوڑ دیا گیا، اور یہ ان کی پراپر جو ہے نا وہ آپ کو یہ ٹھیک بات ہے آپ کی. سومر صاحب بہت شکریہ، یہ بڑا اہم نکتہ تھا، اسی وجہ سے سر یہ پرابلم ہوئی تھی. انہوں نے ایئرپورٹس پہ ان کو چیک نہیں کیا. برازیل سے آنے والے ایک شہری نے جو خود بتایا کہ میں برازیل سے آ رہا ہوں، تو کہا کہ آپ جائیں خیریت سے. برطانیہ سے جو آئے ہیں لوگ، اور اب تو چاہیے ٹوٹل بند کر دیں آپ فلائٹ. سر ایک اطلاع نہ کوئی آئے نہ کوئی جائے. بالکل، ابھی ایک اطلاع 1 مہینے کے لیے کم. ابھی آپ چونکہ ڈاکٹر سرور صاحب کا ذکر کر رہے تھے تو انہی سے اطلاع ملی کہ ہی از ڈوئنگ فائن ماشاءاللہ ناؤ، بالکل روبہ صحت ہیں اور بالکل آؤٹ آف اینی ڈینجر ہیں، اور تقریباً ان کا قرنطینہ بھی مکمل ہو چکا، تو جلد وہ اپنی مریضوں کے درمیان دوبارہ ہوں گے. تو یہ جان کر اور سن کر خوشی ہوئی ہے کہ ناظرین تک ہم اطلاع دے دیں. اچھا سر، اب وہ سیاست کا بھی ذکر کرنا تھا، لیکن اس سے پہلے سیاست تو چونکہ روز ہی ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کہ PDM کے ساتھ کیا ہوا، مریم کیا کہہ رہی ہیں، بلاول کیا کہہ رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی اب حمزہ صاحب سے ذرا ملنا چاہ رہی ہے. لیکن اس سے پہلے ایک بڑا اہم ایشو ہے جو کہ ہائر ایجوکیشن سے جڑا ہوا ہے. چیئرمین HSC طارق بنوری صاحب آرڈیننس کے ذریعے ان کو فارغ کیا گیا ہے. آرڈیننس میں ترمیم کر دی گئی. آرڈیننس میں ان کا ٹینیور 4 سال کا تھا، جی اس کو 2 سال کر دیا گیا. بالکل. دیکھیے یہ ڈاکٹر طارق بنوری ہیں جی، یہ ایک بین الاقوامی شہرت کے ماہر تعلیم ہیں، اور بڑی مشکل سے ان کو یہاں لایا گیا تھا، اور جس طریقے سے ان کو رخصت کیا گیا ہے وہ بہت افسوسناک ہے. اور اس پہ بہت احتجاج ہو رہا ہے تعلیمی حلقوں میں. اس پر ڈاکٹر فرید ملک صاحب نے ہمیں جوائن کیا، پاکستان سائنس بورڈ کے سابقہ چیئرمین رہ چکے ہیں، ان کو بھی اس معاملے پہ تحفظات ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب خوش آمدید. لیکن سائنس فاؤنڈیشن جی، لیکن سر اس سب کے باوجود جو آپ فرما رہے ہیں، اب کچھ اور بھی معاملات ہیں نا جو ادر وے اراؤنڈ ہے. مثلاً ان کے خلاف شکایت بہت زیادہ تھی. مثلاً وہ 3 سال سے ایڈ ہاک بنیادوں پر HEC چلا رہے تھے، جس سے معاملات آگے نہیں بڑھ رہے تھے، اور میرٹ پر مستقل ED تعینات نہیں کیا، اس کی شکایت تھی. نہ ریجنل ڈائریکٹرز میرٹ پر تعینات ہوئے، اور نیب میں بھی ان کے خلاف نیب کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. تھیں نیب کا کوئی لینا وہ نہ دینا ہو لے. میں عرض کروں کہ آپ بات سنیں، ایکوزیشن نیب ہر جگہ آ جاتی ہے. ہائر ایجوکیشن کمیشن میں وہ بھی نیب نے آنا ہے. میں یہ نہیں عرض کر رہا، میں کہہ رہا ہوں ان کے خلاف شکایت گئی، ہم یہ نہیں طے کر رہے شکایت کیا تھی. بات یہ ہے پھر یہ دیکھیے کہ جو بات سنیں، حکومت کا ایک نظم ہے، وزیر اعظم اس کو تقرر کرتے ہیں، اگر وہاں کوئی بے ضابطگی ہے اس پر کارروائی کریں، کر لیں گے. یہ کیا طریقہ ہے؟ تیسری گزارش سنیں نا سر، فیکلٹی اینڈ اکیڈمک اسٹاف ایسوسیشنز جو جامعات بھر کی ہوتی ہیں پورے پاکستان میں، انہوں نے حکومت کے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا، اس کے باوجود کہ شامی صاحب کچھ اور بات کرے. یہ جو کرے خیر مقدم یا نہ کرے. فرید صاحب سے بات یہ ہے کہ اتنا بڑا ماہر تعلیم آپ اللہ توبہ کر کے لے کے آئے اور اس طریقے سے اسے رخصت کر دیں. جی ڈاکٹر صاحب کیا فرماتے ہیں آپ، کیا اعتراض ہے آپ کو سر اس رخصتی پر؟ یہ لیجسلیٹڈ باڈی ہے، اس کا جو چیئرمین ہے اس کا سٹیٹس ہوتا ہے فیڈرل منسٹر کے لیول کا، اور نیچرلی ہمارے پچھلے 20 سال سے جب سے HSC مارد وجود میں آیا ہے، 1000 بلین سے لے کے 2000 بلین تک روپے جو ہیں وہ ریسرچ کے لیے فنڈ کیے گئے. اب اس کا امپیکٹ ایویلویشن ہو رہی ہے اس وقت، جو ضروری ہے. اگر قوم کا اتنا پیسہ لگا ہے تو اس کی کوئی آؤٹ کم ہونی چاہیے، کوئی امپیکٹ ہونی چاہیے. کوئی بلیم گیم نہیں ہے یہ، مگر اس کی ایک امپیکٹ ایویلویشن ہو رہی ہے. اور جس طرح ہمارے ہاں ہر شعبے میں مافیا، یہاں بھی مافیا ایگزسٹ کرتی. یعنی آپ کے خیال میں طارق بنوری صاحب جو تھے وہ ایویلیشن کا پروسیس تیز کر رہے تھے؟ بالکل بالکل. وہ کیونکہ دیکھو انٹرنیشنل سائنٹسٹ ہیں. 2007 کی جو نوبل پرائز ملا تھا ایل گور کو، اس کے پینل پہ 2 پاکستانی تھے، ایک یہ ڈاکٹر طارق بنوری تھے اور ایک ڈاکٹر عادل نجم تھے. تو یہ میرا مطلب انٹرنیشنل لیول کے ایک سائنٹسٹ ہیں جو ایک نئی سوچ، نئی تھنکنگ، نئی اپروچ کے ساتھ آئے ہیں. ان کو کام کرنے دیے جائے. اور کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہتا ہوں کہ جن لوگوں کے خلاف یہ انویسٹیگیشنز ہو رہی ہیں یا ایویلیوشن ہو رہی ہیں، ان کو بھی عہدوں سے فارغ کرنا چاہیے تاکہ اس کا امپیکٹ اس کا کم نہ ہو، اس کو انٹرفیئر نہ کرے اس کی ایویلیوشن. دیکھیں نا، ایک پرنسپل ہے پرائم منسٹر نے سیٹ کیا ہے کہ جن کے خلاف، جن کے بارے میں ایویلیوشن ہو رہی ہے، دے شوڈ اسٹیپ ڈاؤن.
ٹھیک۔ تو سب وہ لوگ جس وقت ڈاکٹر امپورٹنٹ صاحب یہ آپ کی بات اپنی جگہ بہت درست ہے. بنیادی اعتراض یہ ہے کہ اتنے اگر کمپیٹنٹ ہیں جو کہ ہوں گے یقیناً, آئی ایم نو ون ٹو جج ہم, لیکن وہ اتنے عرصے سے ایڈ ہاک پہ اچھی سی چلائی جا رہے تھے جبکہ با اختیار بھی تھے. کیا یہ درست عمل ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ یہ کیا مطلب آپ کا, جب وہ اپوائنٹ ہوئے ہیں نہیں, وہ اپنے ادارے میں جو بھی اپوائنٹمنٹ سے جو بھی تقرریاں یعنی کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے جو تقرریاں جی وہ ایڈ ہاک پہ تھی 3 وہ سالوں ایڈ سے. ہاک پہ کی ہیں, یعنی عام طور پہ تو کانٹریکٹ پہ لوگ رکھے جاتے ہیں, پتہ نہیں اس سے کیا مراد ہے. دیکھیں جو چیئرمین ہوتا ہے, میں بھی چیئرمین ہوں سائنس فاؤنڈیشن کا, چیئرمین کی اتھارٹی ہوتی ہے کہ وہ 6 مہینے کے لیے کسی کو وہ اپوائنٹ کر سکتا اگر ایک اسپیسیفک ایریا میں کوئی ایکسپرٹیز ریکوائرڈ ہے. یہ سب چیئرمین کو ہوتا ہے, اور یہی اٹیمپٹ 70s میں سائنس فاؤنڈیشن کے ساتھ بھی کیا گیا تھا کہ چیئرمین کو ریموو کر کے ایک اپنا پسندیدہ شخص کو لگایا جائے, مگر کیونکہ وہ لیجسلیٹڈ باڈی تھی تو وہ کر نہیں سکے. اس وقت مارشل لا تھا, اب تو ہم ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ میں آرڈیننس کے تحت آپ ٹینور کم کر رہے ہیں, بٹ دس از انہرڈ آف. آپ اسمبلی سیشن میں آ گئی ہے آج, اگر ہے تو اس کو ڈسکس کریں, تو امینڈمنٹ لے کے آئیں. یہ آرڈیننس کی اتنی کیا آگ لگی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ سر. یہاں پروگرام میں ایک بریک آئی. پاکستان میں کوئی باعزت شخص آئے گا ہی نہیں. چل جو درگت بناتے ہیں ہم, باہر سے جو ماہر بلاتے ہیں, اور جو بھی آپ اختلاف ہو اس کے جو جوتم پزار کرتے ہیں, توہین کرتے ہیں. آپ کی مراد حفیظ شیخ صاحب کی جانب کوئی بھی ہو, اچھا, حفیظ شیخ صاحب ہوں, کوئی اور صاحب ہوں, عزت اور احترام جو ہے اپنی جگہ نہیں اب ہر کرنا چاہیے. ایک بریک سر یہاں آئی چاہتی ہے, ایک بریک ناظرین. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام وقت یہاں ختم ہوا چاہتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی کل, تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.